خدا کے نام میں آپ سب کی سلامتی ہو. میں ہمایوں جوید فرام لاہور پنجاب پاکستان، فرام سورن ٹیم ہمایوں جوید، فوکس ٹیم انٹرنیشنل اینڈ صدیق چینل ویلفیئر فاؤنڈیشن. آج آپ کو ہولی اسپرٹ کا ایک سانگ جو کہ میں نے اس کی پوئٹری کی پیش کروں گا. اردو میں یہ گیت ہے، آپ ہندی میں اور اردو میں اس کو سن سکتے ہیں. اور آئیں اس کو طرز کے ساتھ سنیں گے. یہ طرز بھی میں نے بنائی ہے اور یہ گاڈ گفٹڈ پوئٹری ہے اور گاڈ گفٹڈ ٹون ہے، اور یہ خدا کی طرف سے ٹون دی گئی ہے، خدا کی طرف سے پوئٹری. آئیں اس کو سنتے ہیں. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. جو وفا دل میں پیدا کرے، جو وفا دل میں پیدا کرے، جو وفا دل میں پیدا کرے، جو وفا دل میں پیدا کرے. رول قدس ہے عاشقی، رول قدس ہے عاشقی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. دل میں بستا ہے نور خدا، دل میں بستا ہے نور خدا. نور سے جگ میں ہے روشنی، نور سے جگ میں ہے روشنی. دل میں بستا ہے نور خدا، دل میں بستا ہے نور خدا. نور سے جگ میں ہے روشنی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. آس کا کوئی دیپک جلا، آس کا کوئی دیپک جلا. دل سے ہے اپنے مٹا تیرگی، دل سے اپنے مٹا تیرگی. آس کا کوئی دیپک جلا، آس کا کوئی دیپک جلا. دل سے اپنے مٹا تیرگی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. چل ہمایوں پکارے خدا، چل ہمایوں پکارے خدا. چل ہمایوں، چل ہمایوں پکارے خدا، چل ہمایوں پکارے خدا. روح خوشبو میں ہے تازگی، روح خوشبو میں ہے تازگی. روح خوشبو میں ہے تازگی، روح خوشبو میں ہے تازگی. چل ہمایوں پکارے خدا، چل ہمایوں پکارے خدا. روح خوشبو میں ہے تازگی، روح خوشبو میں ہے تازگی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. روح حق میں نہا زندگی، سب کریں گے تیری بندگی. روح حق میں نہا زندگی،
सब करेंगे तेरी बंदगी, बंदगी बंदगी, रूहे हक में नहा जिंदगी, रूहे हक में नहा जिंदगी, सब करेंगे तेरी बंदगी, रूहे हक में नहा जिंदगी, सब करेंगे तेरी बंदगी, रूहे हक में नहा जिंदगी, रूहे हक में नहा जिंदगी, सब करेंगे तेरी बंदगी, सब करेंगे तेरी बंदगी, सब करेंगे तेरी बंदगी। गॉड ब्लेस यू ऑल ऑफ यू। उम्मीद है आपको ये हॉली स्पिरिट का सॉन्ग जो कि मैंने मेडिटेशन में लिखा, और खुदावंद का शुक्र है कि मुझे मेडिटेशन करने का तोड़ा खुदावंद ने दिया, और मेडिटेशन में खुदावंद की तरफ से ये पोएट्री मिली और मैंने उसको कंपोज भी खुदावंद की बरकत के साथ किया। उम्मीद है आपको खुदावंद की बरकतें पसंद आती होंगी। खुदा आप सबके साथ हो। हुमायूं जुवैद हियर फ्रॉम स्टूडेंट टीम हुमायूं जुवैद फोकस टीम इंटरनेशनल एंड सदीक चैनल वेलफेयर फाउंडेशन। आप में कोई भी चाहे कि ये सॉन्ग को हम स्टूडियो में रिकॉर्ड करें तो ज़रूर हमारी सपोर्ट करें। हम अपना एक स्टूडियो बनाना चाहते हैं जिसमें मैं डिफरेंट टून्स को डेली की पोजीशंस बनाऊं, पोएट्री करूं। अगर आप में से कोई भी स्टूडियो को स्पॉन्सर कर सकता है या किसी भी तरह से हमारे ट्रैक्स को पब्लिश करने में हमारा साथ दे तो हम आपके शुक्रगुजार होंगे। मेरा नाम हुमायूं जुवैद है फ्रॉम लाहौर पंजाब पाकिस्तान, और स्टूडेंट टीम हुमायूं जुवैद फोकस टीवी इंटरनेशनल एंड सदीक चैनल वेलफेयर फाउंडेशन की तरफ से आपका थैंक्स करता हूँ। और मैं माइंड साइंस ट्रेनर हूँ, मोटिवेशनल स्पीकर हूँ, राइटर हूँ, पोएट हूँ, कॉलमिस्ट हूँ। ये सब खुदावंद के तोड़े हैं और मुझे खुदावंद ने डिफरेंट तोड़ों से नवाजा है। इसके लिए मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ। 2025 का ये तोहफा कबूल करें। हैप्पी न्यू ईयर ऑल ऑफ यू। और ये मैंने बहुत साल पहले लिखा, ये तकरीबन 2 से 3 साल पहले की तर्ज है, और शायरी को मैंने एडिट 2-3 साल पहले करवाया, जबकि ये 2010-12 की लिखी गई तर्जें हैं। खुदावंद आपको ब्लेस करे। 2010 की तर्ज को कबूल करें, 2010 की शायरी को कबूल करें। खुदावंद आप सबके साथ हो। हुमायूं जुवैद हियर फ्रॉम लाहौर पंजाब पाकिस्तान। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस यू।